अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो। पड़ा पारस बेचे तेल, ये क्या है, ये मकूला की क्या हकीकत है, और आज इसके बारे में आप लोग को वजाहत करने जा रहा हूँ। आपको पता है ये बरसगीर, वो इंडिया हो या पाकिस्तान, मतलब सब कॉन्टिनेंट में मुगलिया ख़ानदान की हुकूमत रही और उनकी जो नेशनल यानी जो कौमी लैंग्वेज थी वो फ़ारसी थी। ठीक होगा, फ़ारसी थी। तो इसके लोगों ने इस मकूले को मुख्तलिफ रंग दिए। तो आज मैं आपको बताता हूँ बेसिकली हकीकत में क्या है और हमारे सब कॉन्टिनेंट में इसको क्या तस्वुर किया जाता रहा। कुछ लोग इसको किस अंदाज में समझते थे और कुछ लोग इसको किस अंदाज में समझते थे, इल्म ना होने के कारण। जब हमें इल्म नहीं है तो उस बुनियाद पर हमें ये प्रॉब्लम पेश आई। तो पड़ा पारस बेचे तेल, देखो ये कुदरत का खेल। आज इस मकूले को मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और पहले बताऊँगा कि हम इसको क्या समझते रहे, हमारी आम जनता आम पब्लिक जो है वो इसको क्या समझती, क्या तस्लीम करती रही। ये सारी बातें आज की वीडियो में इंफॉर्मेटिव होंगी। मेरे कोई भी ऐसा कंटेंट नहीं है कि जिसमें आपको कुछ मिला ना हो। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। इससे पहले अगर आपने ये चैनल नेचर एंड साइंस विद आसिफ के साथ सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली ताज़ा से ताज़ा तरीन वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहे। मैंने कोशिश किया इस चैनल में हर एंगल को, हर क्राइटेरिया को, जो हेल्थ के रिलेटेड हो या नेचर के रिलेटेड हो, उसको कवर करने की। तो पहले ये समझा जाता था, पहले कुछ लोगों का ये ख्याल था जब बरसगीर से मुगलिया ख़ानदान की हुकूमत ख़त्म हो गई और इंग्लिश स्टेट बन चुकी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी आ चुकी थी और इंग्लिश हुक्मरान जो हैं वो यहाँ पे आना शुरू हो गए। तो फ़ारसी को ये एक फितरत का कानून है कि जब भी कोई नया हुक्मरान आता है तो पिछली वाली सारी जो उसकी जो पॉइंट्स होते हैं, हत्ता के लैंग्वेज तक उसको चेंज करने की कोशिश करता है और अगली नस्ल को दबाने की कोशिश करता है। जब इंग्लिश यहाँ पे आए तो उन्होंने इस फ़ारसी को दबाने की कोशिश की और हमारे, क्योंकि फ़ारसी आपको पता है ये पुराने सन 97 से पहले 70 से पहले ये एक ऑप्शनल सब्जेक्ट समझा जाता था, जैसे हमारे जिसको हम इख्तियारी मज़मून भी कहते हैं। तो कुछ लोग जब मैट्रिक करते तो वो बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फ़िज़िक्स, इस तरह फ़ारसी भी एक सब्जेक्ट होता था। मिडिल लेवल में भी एक सब्जेक्ट होता था, कुछ उर्दू में मिडिल किया करते थे, कुछ फ़ारसी में मिडिल किया करते थे, कुछ अरबी में किया करते थे और कुछ इंग्लिश में किया करते। शायद जो मेरे बुज़ुर्ग हैं वो इस बात को समझते हो जो मैं बोल रहा हूँ। तो क्या होता था प्यारे व्यूवर्स, जो लोग फ़ारसी रखते तो हमारी एक आम जनता, जो एक आम पब्लिक है, वो कहती अच्छा तुमने फ़ारसी रखी, पढ़ो फ़ारसी बेचो तेल। भी पुत्र फ़ारसी रख के तुमने तेल ही बेचना है, तुम्हें कौन सा जॉब मिलेगी, तुम्हें कौन सा गवर्नमेंट एम्प्लॉय बनोगे, गवर्नमेंट के फील्ड में तुम नहीं जा सकते, क्योंकि यहाँ पे जो सरकारी ज़ुबान थी, जो दफ्तरी ज़ुबान थी, वो इंग्लिश बन चुकी थी। एक तो इसको ये समझा जाने लगा पढ़ो फ़ारसी बेचो तेल, भाई फ़ारसी पढ़ के तू क्या करेगा। उसके बाद हालांकि हकीकत ये नहीं थी, इस मकूले में हकीकत फ़ारसी लफ्ज़ नहीं था, हकीकत में लफ्ज़ था पड़ा पारस बेचे तेल। ठीक होगा। इसके अलावा वक्त गुजरता गया। अब ये एक बहुत ही क्रिटिकल सी स्टोरी है जो मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। उसके अलावा ये लोगों ने सोचा कि अच्छा ये फ़ारसी पढ़ेगा तो भाई फ़ारस जो है, मतलब जो ईरान इराक़ है वहाँ पे फ़ारसी होती है, तो भाई ये तो पढ़ लिख के फिर तेल ही बेचेगा। मतलब क्या है कि ये उधर चला जाएगा, जो बहुत मतलब इसको बहुत बड़ा लैंग्वेज समझा जाने लगा। एक लोगों के ख्याल में ये बात थी कि पढ़ेगा फ़ारसी बेचेगा तेल भी। साफ ज़रा आम बंदा जो फ़ारसी को जानता ही नहीं, उसकी पब्लिक डीलिंग नहीं होगी, उसकी गवर्नमेंट सेक्टर में डीलिंग नहीं होगी, उसकी ट्रेड तजारत में डीलिंग नहीं होगी, तो वो ये नहीं जान सकता। एक इसका ये था। हकीकत में क्या था, एक तेली था, उसने, ये पुराना ज़माना था कोल्हू का,
اب تو اس کو آئل فیکٹری بولتے ہیں، وہ کولو کے نام سے آپ لوگ جانتے ہیں۔ اس پہ گادی ہوا کرتی تھی کہ ایک طرف بیل جو ہے وہ چکر کاٹ رہا ہوتا ہے اور اس کے پیچھے مطلب جو گادی ہوتی نا وہ ایک طرف سے اوپر اٹھ جاتی ہے تو یا نیچے لگ جاتی ہے، تو اس کے نا وزن کو پیچھے سے بیلنس کرنے کے لیے جو کولو، جو بیل پہ کولو چلتے تھے، چکر کاٹتا تھا، اس گادی کے وزن کو پورا کرنے کے لیے پیچھے کوئی نہ وزن رکھنا پڑتا تھا، 2 کلو 4 کلو کا، تاکہ وہ مینٹین رہے۔ اس کو سٹیبل کرنے کے لیے باندھ کر لٹکا دیا جاتا یا پیچھے رکھ دیا جاتا۔ رکھتے اس لیے نہیں تھے کہ گر نہ جائے، وہ لٹکا دیتے تھے، باندھ دیتے تھے مضبوطی کے ساتھ۔ اچھا، اس کولو نے نا وہ جو تیل بیچ رہا تھا، اس کو کہیں سے ایک پتھر ملا جس کو پارس کا پتھر بولتے ہیں۔ یہ پہاڑوں پہ ایزی ملتا ہے ہمیں، یہ حقیقت پر مبنی باتیں ہیں۔ اچھا، اس نے کیا کیا، وہ جو کولو جو گادی گا رہا تھا، یعنی چکر کاٹ رہا تھا بیل کو، پیچھے اس نے جو وہ روڑا جس کو وٹا بھی کہتے ہیں وہ رکھا ہوا تھا نا، پتھر سا، وہ پارس کا پڑا تھا۔ پارس پیارے ویورز یہ وہ چیز ہے، یہ ایک پتھر ہے، جب یہ لوہے کے ساتھ لگتا ہے تو اس کو سونے میں بدل دیتا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے اس پتھر میں۔ اچھا، وہ جس لوہے کے ساتھ ریل کی پٹڑی ہے نا، تو اس کے ساتھ آپ پارس لگاتے، جب وہ ساری کی ساری سونے کی ہو جائے گی۔ یہ پارس کا کمال ہے۔ اس پہ میں آپ کو اینڈ پہ ایک شعر بھی سناؤں گا۔ اس دنیا کے 3 نام، پرسی، پرسا، پرسرام۔ خیر، یہ اس کو بعد میں تشریح کرتے ہیں، بیچ میں آ گیا۔ تو وہ پارس کا پتھر جو گادی کے اس نے نا پیچھے لٹکایا ہوا تھا، اس کے وزن کو بیلنس کرنے کے لیے، پاس سے ایک اہل نظر آدمی گزرا، تو اس نے کہا یار پارس کا پتھر اس نے کولو پہ رکھا ہوا ہے، اس بندے کو علم نہیں ہے۔ تو وہاں پہ اس نے یہ کہاوت کہی، پڑا پارس بیچے تیل، دیکھو قدرت کا یہ کھیل، کہ بھئی یہ اتنا سونا بنا سکتا ہے، اس کے پاس اتنا پتھر ہے کہ جس چیز کے ساتھ لگائے گا یہ منوں کی تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں یہ سونا بنا سکتا ہے، لیکن اس بندے کو علم نہیں ہے۔ تو بس بعض اوقات آپ کے پاس جو علم ہے اس کی قدر کیوں نہیں ہوتی، آپ کے پاس علم نہیں ہوتا۔ جب آپ کو علم آ جائے، آپ کے لیے وہ باتیں فضول ہوتی ہیں جن کا آپ کے پاس علم نہیں ہے۔ آپ کو وہ چیز اچھی لگتی ہے جس کا آپ کے پاس علم ہے، جس کا آپ کو رسائی ہے۔ آپ کو وہ باتیں سچی بھی لگتی ہیں اور اچھی بھی لگتی ہیں، اور آپ اسی میں جھوٹ اور سچ کی تفریق کرتے ہیں۔ جس بات کا علم ہے، آپ کو پتہ یہ سچ ہے یا جھوٹ، آپ اس کی ایک چیز، ایک فیلڈ کا آپ کو علم نہیں ہے نا، تو آپ کے لیے وہ بے بنیاد ہے۔ آپ بغیر بات کہہ سکتے یہ جھوٹ ہے، یہ سچ ہے، حقیقت میں آپ کو علم نہیں ہوتا۔ تو یہ مثال تو آج کلیئر ہوگی کہ پڑا پارس بیچے تیل، حقیقت میں یہ مثال یہ تھی۔ باقی لوگوں نے اس کو گھڑا ہوا ہے کہ کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، وہ سب اس کے برعکس تھا۔ باقی پیارے ویورز، اس دنیا کے 3 نام ہیں۔ جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ پرسی ہے۔ اگر آپ کے پاس کچھ مال و متاع آ گیا تو آپ پرسا بن جائیں گے، اور وہی آدمی اگر وہ مالا مال ہو جاتا ہے تو اسی کو لوگ کیا کہیں گے، پرسرام کہیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک بہت بڑا مقولہ ہے، پرسی، پرسا، پرسرام۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ آپ کو اس کہاوت کی بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی کہ اس کا مقصد کیا ہے۔ وہ آپ لوگوں نے مثال سنی نا، ایک آدمی تھا تو اس کا جو گدھا تھا اس میں اس کو ایک جوہر والا، ایک لال موتی اور جوہر والا جو لال ملا تو اس نے گلے میں باندھ دیا گدھے کے۔ کمار کو کیا پتہ لال کی ویلیو کا، تو وہ اس نے کہا یار بڑا چمکیلا سا ہے، بڑا چمکتا سا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ علم بھی ایسے نہ سمجھ لینا، یہ ایک نایاب علم ہے۔ ٹھیک ہے، میں امید رکھتا ہوں آپ اس سے استفادہ ضرور ہوں گے اور اس سے بہت زیادہ فائدہ لیں گے۔ ٹھیک